तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई न्यू व्लॉग। यार आज कोयटा में अलमदार रोड में जुलूस इमाम अली अलैहिस्सलाम बरामद होगा। तो आज का व्लॉग इसी हवाले से ही है कि मतलब नसीराबाद को कहा कि 9 बजे या फिर 9:30 या फिर 10 बजे आप लोगों ने अपने इमाम बारगाह से या फिर चौक शुहदा से बरामद होना है। मुझे कंफर्म पता नहीं है, तो अब जाऊँगा। भाई लोग सारे नौहा अखवान गाड़ी वगैरह तैयार कर रहे हैं नौहा अखवानों के लिए, तो आप लोगों को शुरू से आखिर तक दिखाऊंगा। तो आज का व्लॉग इसी हवाले से ही है, तो इसी के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट कर देता हूँ। वेलकम बैक टू माई न्यू व्लॉग। और हाँ यार, थोड़ा बहुत चेंज इस वजह से क्योंकि यकीन नहीं करेंगे आप लोग, 1 बजे सोया था और 4 बजे वापस से उठ गया नींद से। पता नहीं, नींद नहीं आ रहा था यार कसम से। तो लेट्स गो। जैसा कि बताया था, अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मुर्तज़ा खान शावाल, अस्सलाम वालेकुम शावाल उस्ताद जान जोर से है चुमखवा लग गया इन गया उस्ताद, ज़बरदस्त ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। यार आप लोग देख सकते हो उस्ताद चंद बजे गुफ्ता 9 बजे इंशाल्लाह इंशाल्लाह हो इंशाल्लाह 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 माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। यार अब आया हूँ घर में, यहाँ से जो कुछ भी था इफ्तारी में थोड़ा थोड़ा करके ले जाऊँगा वहाँ पे दोस्तों के लिए। नहीं भी लेना यार, चावल छोले और साथ में भिंडी खीमा दाल। यार अगले साल को किसने दिखाया उसका, अगले साल कौन कहाँ पे होगा। पिछले साल हम लोगों के साथ इरफान था, हसन, दोनों हसन हुसैन हसनैन, और आज इरफान रज़ा उर्फ पांडे, वो आज ऑस्ट्रेलिया में बैठा है। तो यार अगले साल को किसने देखा है। तो अब इफ्तार करेंगे, इफ्तार करने के बाद सिर्फ इसी साल को देखो, इसी साल को ही देखो। यार 2 सेल्फी स्टिक, 2 पावर बैंक। लेट्स गो। नहीं मारा आप सुन दिया। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज बाजी, खुदा हाफिज। और तो यार हैदर है जुलूस में, वो वीडियो बना रहा है। तबीयत सही नहीं है यार। अब लोग कहते हैं कि रसूल से मदद नहीं मांगो, रसूल से मदद मांगोगे तो ये शिद्दत है, ये शिर्क है। यासीन यानी हर्फ निदा है, वहाँ अल्लाह कह रहा है अगर रसूल से मदद नहीं मांगी। क्या मतलब, यानी कि अगर आप दुआ करते हैं तो उसके वसीले से वो अल्लाह तक पहुंचाता है, अल्लाह उसे देता है, वो आपको देता है। तो वो वसीला तलाश करो कि उस रास्ते मुस्तकीम है कौन सा। ये मेरा रास्ता कि इस पर करके तुम रास्ते मुस्तकीम पर
पे एहतजाज क्यों नहीं किया? शाह बहरोवर बेपाशा के गमा पासे तो हम हसनैन बरसर शाह बहरोवर बेपाशा के गमा पासे तो हम हसनैन बरसर शाह बहरोवर बेपाशा के गमा पासे तो हम हसनैन बरसर निशस्ता दरगाह में मुर्तज़ा सैयद वसम दादा आए दरखाना सर्वसान कामत बंशुदार मुस्तफा शबस हम खुदा तेरे खुशे जबाशो सर्वसान कामत बंशुदार मुस्तफा शबस हम खुदा तेरे खुशे जबाशो आए दरखाना सर्वसान कामत बंशुदार आए दरखाना सर्वसान कामत बंशुदा मुस्तफा शबस गम खुदा के अली खुश करे जफाशूर सर्वसान कामत बंशुदा मुस्तफा शबस गम खुदा के अली खुश करे जफाशूर आए दरखाना माशाअल्लाह मातम खुदा के अली कुछ करे जफाशूर आए दरखाना साया शुदा के अली कुछ करे जफाशूर आए दरखाना साया माशाअल्लाह मातम
खुदा के अली कुश्ते जफाशूर हैदर खाना इमशाब से जहां रोज़ान मौला आलिमी गर्दान इमशाब से जहां रोज़ान मौला आलिमी गर्दान इमशाब माशाअल्लाह माशाअल्लाह इमशाब से जहां रोज़ा पैगाम अज़ल लागो लाक़ैत से दिलो जानश रूजानिब मस्जिद रा माशाअल्लाह मातम Hasi ve sedam ve şeykârin de udman
दुरफ्शान सद है वली जानम माशाअल्लाह माशाअल्लाह वस्ती गसदां पे शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला वस्ती गसदां पे शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला नूर दुरफ्शान सद है वली जानम माशाअल्लाह मातम दरसो के अले बाशर माता पे दिलारा वमना कुआ चश्मे बीमार सुरैया वमना कुआ चश्मे बीमार सुरैया अफला कुआ किरियान बाहस में मुदावा उनबार कुआ दिशा बांधी दाए कैवान सद है वली जानम हस्ती वसिता में शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला हस्ती वसिता में शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला नूर दुरफ्शान हस्ती वसिता में शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला नूर दुरफ्शान सद है वली जानम माशाअल्लाह मातम गए हिजरे अले गोपा में नारद पैहाम गए दीन यतीमाने शार बमाताम गए दीन यतीमाने शार बमाताम हसनैन मुअल्लिम शबागी गए गुनाम चुन ज़ैनब दिल के बुवल वाला हैरान सद है वली जानम हस्ती रसिदा में शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला नूर दुरफ्शान हस्ती रसिदा में शैकारिंदा उदमान बल्कि दबा कुल मौला नूर दुरफ्शान सद है वली जानम माशाअल्लाह मातम शाबाब सहे कमाए देश से तो हसाम दिल राम सनाए तो बारिश में तो बरसाम दिल राम सनाए तो बारिश में तो बरसाम यकबार रसान भर खाके माके तू दरसाम मोहताज सबा बाशद अल्लाह ज़बरेशान सद है वली जानम नारे नारे हैदरी वर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बिलन सलवात माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह नामिकुम वर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बिलन तरस नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत
हैदरी अलमदद अलमदद या अली या अली हर जबान गुलफशान नाराए हैदरी अलमदद अलमदद या अली या अली हर जबान नाम खुदा माशाअल्लाह जवाब नाम खुदा मातम खोजते के बड़िया हम तो शहर खुदा रौनक पंजतन हम तो मुश्किल कुशा फारिस दीन हक बाद पैगंबरी अलमदद अलमदद या अली हर जबान नाम खुदा माशाअल्लाह हर जबान गुलफशान नाराए हैदरी अलमदद अलमदद या अली हर जबान गुलफशान नाराए हैदरी अलमदद अलमदद या अली हर जबान अलमदद या अली हर जबान नाम खुदा माशाअल्लाह मातम नाम खुदा माशाअल्लाह नाम खुदा माशाअल्लाह मातम नाम खुदा माशाअल्लाह साक़िए कौसरो फातहे खैबरी अलमदद अलमदद या अली साक़िए कौसरो फातहे खैबरी अलमदद अलमदद या अली हर जबान नाम खुदा माशाअल्लाह अलमदद अलमदद या अली
माशाल्लाह माशाल्लाह नाम खुदा मातम नाम खुदा माशाल्लाह बर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बुलंदतर सलावत बराए सेहत व सलामती जमी मुसाफिरीन बुलंदतर सलावत बराए शिफायाबी जुमला मरीजाए मोमिनीन मोमिनात बुलंदतर सलावत बराए ज़हूर आगा इमाम ज़माना बुलंदतर सलावत साहिब जुल्फ़िकार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवार या अली मदद ऐ साहिब जुल्फ़िकार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवार या अली मदद ऐ साहिब जुल्फ़िकार नाम खुदा माशाअल्लाह मातम जानशीन मुस्तफा हम सर ज़हरा लंगर दीने खुदा मौलद काबा लंगर दीने खुदा मौलद काबा अली आली मदद इज़हाबी गिरत करा या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद नाम खुदा माशाअल्लाह ऐ साहिब जुल्फ़िकार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद ऐ साहिब जुल्फ़िकार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद ऐ साहिब जुल्फ़िकार शेर परवरदिगार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद ऐ शेर परवरदिगार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद ऐ साहिब जुल्फ़िकार नाम खुदा माशाअल्लाह मातम शेर परवरदिगार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद ऐ शेर परवरदिगार या अली मदद ऐ शाहिद दुलसवा या अली मदद ऐ साहिब जुल्फ़िकार माशाअल्लाह मातम फराज़दार
अशर परवरदिगार या अली मदद, अशर दुल सवार या अली मदद। नाम खुदा माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह पर हबीब खुदा खातिमुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा बिलंतर सलवात। रंज कर है सभी उनमें डूबा है अली, रंज कर है सभी उनमें डूबा है अली। ये बादशाह मेरा शहंशाह मेरा, ये बादशाह मेरा शहंशाह मेरा। नारे हैदरी क्या गज़ब हो गया आलम की फिज़ा है सवार, हाय रुख़सत हुआ दुनिया से शहीदुल सवार, हाय रुख़सत हुआ दुनिया से शहीदुल सवार। ये क़यामत की घड़ी तुम्हें डूबा है अली, ये क़यामत की घड़ी तुम्हें डूबा है अली। मुश्किल कुशा मेरा शहंशाह मेरा, मुश्किल कुशा मेरा शहंशाह मेरा। नारे हैदरी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदर में एक राज है, हैदर में एक राज है, उनके बदले का आगाज है, उनके बदले का आगाज है। खुदा दीन हक से दबा मस्जिद कूफा से हो गया। कैसे रवा मस्जिद कूफा से हो गया, उन्हें नाहक कैसे रवा मस्जिद कूफा से हो गया। हाय हाय आगाज़ क्या गज़ब आज की रात है, तुम्हें डूबा फलक साथ है, तुम्हें डूबा फलक साथ है। सजदे में कत्ल की इब्तिदा मस्जिद कूफा से हो गया। हाय हाय आगाज़ नाम खुदा माशाअल्लाह मातम। फिर से बदला दाए सिता, फिर से आगाज़ रंजो अला, फिर से आगाज़ रंजो अला। चश्मे नम कैसे आले अबा मस्जिद कूफा से हो गया। हाय
नाम खुदा माशाअल्लाह मातम। ज़हरा की आंखें हैं ना, रोए मिलके सबेले हरा, रोए मिलके सबेले हरा। अब से कम का शुरू सिलसिला मस्जिदे कुफर से हो गया। हाय हाय आगाज़े नाम खुदा माशाअल्लाह मातम। क्या नमाज़ी थी तो पीर है, फर्क पे ज़रब शमशीर है, फर्क पे ज़रब शमशीर है। हक़ व बातिल का अब फैसला मस्जिदे कुफर से हो गया। हाय हाय आगाज़े माशाअल्लाह माशाअल्लाह मातम। सब मुसलमान सभी भाईमान, सब नबी के दी पर फिदा, सब नबी के दी पर फिदा। पर हकीकत का पर्दा आया मस्जिदे कुफर से हो गया। हाय हाय आगाज़े नाम खुदा माशाअल्लाह। आज कज़ा शुद खून कर जबी, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। आज कज़ा शुद खून कर जबी, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह मातम। अगर ज़ुबान शाम अज़ा शोर, फातिमा ज़हरा नवा शोर। हाय अली हाय अली, तारत चश्मा के तरह ले हमें, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। ज़ख्म सरका मिनल मोमिनीन, आज क़ज़ा व शुद खून कर जबी, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। आज क़ज़ा व शुद खून कर जबी, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। नाम खुदा माशाअल्लाह। खाना ज़हरा शुद से गमो अंदर जफ़ाए निगरत की नए आना। हाय अली हाय अली, इलियकुना को सरसारो हज़ीन, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। ज़ख्म सरका मिनल मोमिनीन, नाम खुदा आज क़ज़ा व शुद खून कर जबी, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। आज क़ज़ा व शुद खून कर जबी, दस्ते अज़ा शुद बसराले बनी। आज क़ज़ा व शुद खून कर जबी, दस्ते
ازا شد بسرای غمین از قضا و شد خون در جبین دست ازا شد بسرای غمین از قضا و شد خون در جبین دست ازا شد بسرال غمین از قضا و شد خون در جبین دست ازا شد بسرال غمین نام خدا ماشاءاللہ جزاک اللہ نام خدا نام خدا قضا و شد خون در جبین دست ازا شد بسرال غمین از قضا و شد خون در جبین دست ازا شد بسرال غمین نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ احسنوا بحق الحسن يا قديم الإحسان بحق الحسين وبحق 9 المعصومين من ذرية الحسين پروردگار بحق محمد و آل محمد شبی قلیل ازاداری را به بارگاه خود قبول مقبول بفرما. پروردگارا آنچه خیر است برای ما عنایت بفرما، آنچه شر است دور و برطرف بفرما. قلب مقدس امام زمانه را از ما خوشنود و راضی بفرما. ما را از یاران و انصار امام زمانه قرار بده. دعاهای آن حضرت را شامل حال همه ماها بفرما. ما را در دنیا زیارت امام حسین علیه السلام، در آخرت شفاعت امام حسین علیه السلام عنایت بفرما. پروردگارا حاجت های این جمع را برآورده بخیر بفرما. مشکلات این جمع را حل و آسان بفرما. اتحاد اتفاق یگانگی را مابین ماها بیانداز. کینه و بغض و عداوت را دور و برطرف بفرما. شر کفار و منافقین و شیاطین را بر خودشان برگردان. مملکت اسلامی پاکستان را شر دشمنان حفظ بفرما. مملکت اسلامی پاکستان را شر دشمنان حفظ بفرما. مملکت اسلامی پاکستان را شر دشمنان حفظ بفرما. شر کفار و منافقین و شیاطین را بر خودشان برگردان. دشمنان حضرت دشمنان شیعه را نیست و نابود بفرما. پروردگارا تا سال آینده این جمع را، این لشکر حسینی را جان جور تندرست با ایمان کامل نگاه دار. پروردگارا سفر جمله مسافرین را به خطر بفرما. جمله مسافرین را در منزل و مقصدشان در کامیابی و کامرانی برسان. جمله مسافرین را در پناه و عصمت خودت حفظ بفرما. جمله مریضایی که شما خصوصی التماس دعا کردن، مریضای اهل مجلس، مریضایی که در خانه ها بستره، مریضایی که در اسپتالا بستره، خدایا به حق بیمار کربلا، به حق فرق شکسته مولای متقیان، جمله مریضان را شفای عاجله و صحت کامله عنایت بفرما. مؤمنین حاجات داره، مشکلات داره، کارهای شکند است، خدایا به حق مشکل کشا گیرهای کارهای از نارباز بفرما. پروردگارا آنچه خواستیم نخواستیم تو آگاه هستی. آنچه خیر است برای ما عنایت بفرما، آنچه شر است دور و برطرف بفرما. مؤمنین مؤمنات مشکلاتی از دواش داره، مشکلاتی حل و آسان بفرما. مؤمنین قرضدار است، خدایا از خزانه غیب خود قرضشان ادا بفرما. مؤمنین بیگناه اسیر است، در سراسر جهان در هر جای که اسیر خدایا
بحق اسیرای کربلا و شام جلد در جلد رهایی عنایت بفرما. کسایی به اولاد است، اولاد نیک، اولاد صالح، اولاد نرینه عنایت بفرما. دوستایی که قد از مو امسال در نظر و نیاز در شب بیداری خدمت کده، تعاون کده، جانی تعاون کده، مالی تعاون کده، خدایا در کاروبار روزگار از خیر و برکت عنایت بفرما. توفیقات از نار زیاد سے زیاد بفرما. جان مال اولادای از نار در حفظ و امان خودت حفظ بفرما. پروردگارا تا سال آینده این لشکر حسینی را جان بجور تندرست با ایمان کامل نگاه دار. از برای جمیع المؤمنین و مؤمنات، علما، صلحا، ذاکرین، مجتهدین وزام، شورای کرام، پدرها و مادرها از شما که دنیا رحلت گردیده، اموات المؤمنین، اموات الحاضرین، والدین حاضرین الغائبین، شهدا، سادات، تازه در گذشته ها، لاوارثات، بیوارثایی که دنیا رحلت گردیده، مخصوصا دوستای دیگری که قد از مو سال دیگه دمی شاوا قد از مو بود امسال نیسته، برای جمیع المؤمنین و مؤمنات، مخصوصا برای ارواح از دوستای از مو، ارواح محمد و آل محمد، اموات این جمع بخوانید سوره مبارکت الفاتحه مع الاخلاص و الصلوات. زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان. ماشاءالله ماشاءالله جواب بگم زینب پریشان است، زینب پریشان است، چون کشته شد شیر خدا. زینب پریشان است، زینب پریشان است، زینب پریشان است، چون کشته شد شیر خدا. زینب پریشان است، زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان. ماشاءالله ماشاءالله. زینب پریشان است، زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، عباس و جعفر صورت نهان بر خاک، سازن گریبان چاک، بیت الحزانان خانه ظاهر یتیمان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان. ماشاءالله ماشاءالله. شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب حسن سر می نهد بر گوشه دیوار، با دیده خون بر یاران حسین تشنه لب در آه و افغان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب شب قتل علی شاه خوبان است. زینب پریشان است، زینب پریشان است، امشب جنت فاطمه با جمله حوران، با دیده گریان، افسرده بهر شوهرش ماه تابان است.
زینب پریشان است زینب پریشان است شب قتل علی شاه خوبان زینب پریشان است زینب پریشان است امشب شب قتل علی شاه خوبان زینب پریشان است زینب پریشان است یا رب فرق منشق داماد پیغمبر از جرم ما بگذر آن شافی ما در جزان شعر یزدان است زینب پریشان است زینب پریشان است امشب زمین و ماتم در جنبش آسمان است امشب زمین و ماتم در جنبش آسمان است امشب شب عزای مولای مومنان است امشب شب عزای مولای مومنان است از ضرب تیغ ظالم شق شد سر منور از ضرب تیغ ظالم شق شد سر منور از خون فرق پاکش از خون فرق پاکش محراب و خون چکان است امشب شب عزای مولای مومنان است امشب شب عزای مولای مومنان است امشب با شهر کوفه یک محشر است و برپا امشب با شهر کوفه یک محشر است و برپا از قتل حیدر امشب از قتل حیدر امشب جبریل و در فغان است زهرای اطهر امشب کرده است مو پریشان زهرای اطهر امشب کرده است مو پریشان بنهاد سر بزانو بنهاد سر بزانو افسرده در جنان است امشب شب عزای مولای مومنان است مولای مومنان است حسنین و دل غمینان زینب با آوازداری حسنین و دل غمینان زینب با آوازداری کلثوم و نالهایش کلثوم و نالهایش بر اوج کهکشان است امشب شب عزای مولای مومنان است ای ابن ملجم دون نشناخته علی را ای ابن ملجم دون نشناخته علی را اینجا نشین احمد اینجا نشین احمد ختم پیامبران است امشب شب عزای مولای مومنان است امشب شب عزای مولای مومنان است نوشاد و خوف محشر باشد بس سراسر نوشاد و خوف محشر باشد بس سراسر شافی بروز میزان شافی بروز میزان چون شاهد و جان است ای ابن ملجم دون نشناخته علی را ای ابن ملجم دون نشناخته علی را اینجا نشین احمد اینجا نشین احمد ختم پیامبران است امشب شب عزای قربان براه قدرت مولا نمیگردد قربان براه قدرت مولا نمیگردد امشب نمیگردد از دار فنا راحت مولا نمیگردد از دار فنا راحت مولا نمیگردد امشب امشب
گردد دو راه سے آگے گرد مولا عالمی گردد دو راه سے آگے گرد مولا عالمی گردد حجت ابن الحسن اے امام زمان حجت ابن الحسن اسکرام یک نظر كنت باشی عیان اسکرام یک نظر كنت باشی عیان حجت ابن الحسن اسکرام یک نظر كنت باشی عیان اسکرام یک نظر كنت باشی عیان حجت ابن الحسن رفت و عالم زدست کل ظهورت بیان رفت و عالم زدست کل ظهورت بیا شاه تاج نکن از برای خدای ولی عصر مهدی آخر زمان ای ولی عصر مهدی آخر زمان حجت ابن الحسن حجت ابن الحسن يا حسين يا حسين يا حسين والمحمد وآل بيت محمد بالأمتر صلوات استمام ازادارا ماتمدارا گزارش منم استه استه متباين ما بين صحن امام بارگاه تشریف ببرین نظر اهتمام کده برایشون نظر خورده انشاءالله برین هر برادری که انشاءالله برای از ما زمین نظر و نیاز خدمت کده جانی مالی تعاون کده پروردگارا جان و مال ازنا خیر و برکت عنایت بفرما لکاروبار ازنا خیر و برکت عنایت بفرما اولادان ازنا طول عمر رزق فراوان عنایت بفرما تا سال آینده تمام جوانا را جان جو تندرست با ایمان کامل نگاه دار برادران مومنین و مومنات مشکلات دارد دوستا کیسه هایش است بند است کارهایش بند است مرا خصوصی در گردن مدین کده که بعد از ماتمداری دان امام بارگاه که رسیدین تازه از عزاداری فارغ مشین از صمیم قلب پس تمام عزادارا گزارش منم پروردگارا به حق مشکل کشا برادرای که مشکلات داره حاجات داره مشکلات چه حل و آسان بفرما پروردگارا جمله مریضا را صحت کامله عنایت بفرما مخصوصا مریض که شما التماس دعا کده مریض است خدایا به حق مریضای کربلا و شام جمله مریضا را صحت کامله عنایت بفرما باز اگوار دیگر مغل دوستایی که قد از مو جانی مالی هر قسم تعاون کده پروردگارا کاروبار ازنا را روزگار ازنا را خیر برکت عنایت بفرما اولادای ازنا را در حفظ و امان خودت حفظ بفرما طول عمر رزق فراوان عنایت بفرما تا سال آینده این جمع را این لشکر حسینی را در حفظ و امان خودت نگاه دار برای جمیع المؤمنین و مؤمنات علماء صلحاء ذاکرین مجتهدین نظام شورای کرام خدرا و مادرای از مو شما کردین رهبت گردیده اموات المؤمنین و اموات الحاضرین والدین حاضرین الغایبین شهدا سادات تازه در گذشته حال آوارسا بیوارسایی کردین رهبت گردیده مخصوصا دوستایی که سادای گذشته دمی شوا قد از مو بدیم شاو نبود برای جمیع المؤمنین و مؤمنات اموات این جمع اموات خودونشم ارواح محمد و آل محمد و دوستای مقیم سال نیستم برای جمیع المؤمنین و مؤمنات مخصوصا برای ارواح عزیز دوستای از موقع خانین سوره مبارکت الفاتحه مع الاخلاص و صلوات माशाल्लाह माशाल्लाह जुलूस पहुंच गया है इमाम बारगाह में हम खिदमतगार मش تنام انا ميقدر
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माशाल्लाह यार गोरी वगैरह सब ख़त्म हो गया। खानाबाद बिरानोश जान यार। तो जुलूस से भी हम लोग फ्री हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि जुलूस खैर से गुजरा। तो अज़ान भी हो गया, तो भी मुझे नमाज़ पढ़ना है, फिर इंशाल्लाह कल मिलेंगे। उम्मीद है कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो ज़रूर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। टाटा, गुड बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।